अस्सलामुअलैकुम। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिलता रहे। भोपाल के नवाह में एक पहाड़ी सिलसिला और जंगल दूर तक फैला हुआ है। वहाँ एक गांव रामगढ़ अपनी आबादी और वहाँ के ठाकुर राजकुमार की वजह से बहुत मशहूर है। रामगढ़ में कई एकड़ ज़मीन पर मुहित एक हवेली है जो किसी दौर में राजकुमार की मलकियत थी। हवेली के बड़े गेट पर एक बड़ी सी तख्ती लगी है जिस पर राजकुमार अफ्रीका वाला लिखा है। किसी वक्त उस तख्ती पर सोने का मलम्मा चढ़ा हुआ था, मगर अब सोने का नामो निशान नहीं है। तख्ती अपनी रंगत खो चुकी है, हवेली उजड़ चुकी है और अब एक खंडर का मंजर पेश करती है। उसमें जंगली जानवर, सांप और बदरूहें राज करती हैं। लोग उस हवेली की तरफ जाते हुए खौफ खाते हैं। उस वीरान और खंडरनुमा हवेली को देखकर देखने वाले के जिस्म में डर और खौफ की लहरें सरायत कर जाती हैं। लगता है जैसे अभी कोई बदरू इस हवेली से बाहर निकलकर उसकी रूह फना कर देगी। हालांकि उस हवेली में हीरे और जवाहरात दफन हैं जो कभी राजकुमार और उसके खानदान की मलकियत है, मगर किसी में इतनी जुर्रत नहीं कि वो हवेली के अंदर जाकर कोई कीमती जेवर उठा लाए। हवेली की लॉन में बड़ी बड़ी कांटेदार झाड़ियां उगाई हैं। राजकुमार के खानदान का कोई भी फर्द सिवाय मेरे जिंदा नहीं है। सबके सब एक जोगी की बद्दुआ की भेंट चढ़ चुके हैं। एक वक्त था, हवेली में हर वक्त तो रौनक रहती थी, हर लम्हा खुशियों का समा रहता था। राजकुमार ने बड़ी मेहनत और शौक से यह हवेली तामीर करवाई थी और इस पर करोड़ों रुपए खर्च किए थे। कमरे में ज़ेबाइश के लिए कई चीज़ें सोने की बनाई गई थी क्योंकि राजकुमार सोने का बहुत बड़ा व्यापारी था। उसका कारोबार यूरोप के अलावा अफ्रीका के कई ममालिक, कीनिया, युगांडा और तंजानिया वगैरह तक फैला हुआ था। वो इन ममालिक में सोने की कानें तलाश करके वहाँ से सोना निकाल कर दीगर ममालिक में फ़रोख्त करता था। उसके इस कारोबार को किसी किस्म का कानूनी तहफ़्फ़ुज़ हासिल न था। उसके पास सैकड़ों मुलाजिम थे जो ये काम गैर कानूनी तरीक़ों से और कानून की हिफाजत करने वालों को ख़रीद कर करते थे। राजकुमार के हाथ बहुत ही लंबे थे। उसके ताल्लुकात ऊपर की सतह तक थे। हवेली में भी कई मुलाजिम काम करते थे। राजकुमार को रामगढ़ का बादशाह कहा जाता था। उसका ख़ानदान बहुत बड़ा था। उसके बेटे और बेटियां भी औलाद वाले बन गए थे। वो सब के सब ऐश कर रहे थे। राजकुमार और उसका बड़ा बेटा प्रकाश ज़्यादा वक्त कीनिया में गुजारते थे। नैरोबी में उनका बड़ा और शानदार दफ्तर था। राजकुमार का छोटा बेटा कभी दिल्ली और कभी बम्बई में होता। उसका नाम राकेश था। राकेश इंतहाई हद तक हुस्न परस्त था। उसकी बीवी अर्चना लाखों में एक थी, फिर भी वो इधर उधर मुंह मारने से बाज ना आता। उसका बेटा राजेंद्र कुमार और प्रकाश का बेटा सुरेंद्र कुमार हम उम्र थे। वो दोनों ही राकेश पर गए थे। दौलत की फरावानी ने उनको बहुत बिगाड़ दिया था। वो अपने दादा राजकुमार की दौलत दोनों हाथों से लुटा रहे थे और किसी से कम न थे। राजकुमार जब अफ्रीका से लौटता तो हवेली में जश्न का सा समा होता। इसी वजह से उसका नाम राज अफ्रीका वाला पड़ गया था। कई लोग तो उसे अफ्रीका वाला ही कहते थे। रामगढ़ के इलाके में अक्सर जोगी और साधु वगैरह का गुजर रहता था। अक्सर तो राजकुमार की अमीरी का जिक्र सुनकर अपनी खाली झोली भरने की आस लेकर आते थे, मगर राजकुमार फराख दिली नहीं दिखाता था। गरीबों, मज़ारों और गर्जमंदों की मदद करने के सिलसिले में वो बेहद कंजूस था। हवेली के दीगर मकीन भी उसके नक्श कदम पर चलते थे। वो मौसम बहार के दिन थे। राजकुमार उन दिनों अफ्रीका गया हुआ था। राकेश बम्बई वाले दफ्तर में था। हवेली में राजेंद्र और सुरेंद्र थे कि एक जोगी अपनी जवान बेटी गीता को साथ लिए राजकुमार की हवेली तक आ पहुंचा। जोगी की बड़ी बेटी शीला की शादी हो रही थी। जोगी राजकुमार की अमीरी की धूम सुनकर वहां अपनी बेटी शीला के जहेज के सिलसिले में मदद लेने के लिए आया था। उसे उम्मीद थी कि राजकुमार की हवेली से उसे इतना कुछ मिल जाएगा कि उसकी बेटी की शादी धूमधाम से हो जाएगी। राजेंद्र और सुरेंद्र ने जोगी के हमरा उसकी बेटी गीता को देखा तो देखते ही रह गए। गीता हसीन ही इतनी थी कि देखने वाला लम्हों में उसके हुस्न के सहर में जगड़ जाता। उसका सर्व जैसा कद, मुतनासिब सीमी बदन, सिया हिरनी सी बड़ी बड़ी आंखें, गुलाब की अधखिली पंखड़ियों से तराशे हुए लब, सुतवा नाक जिसमें पड़ी नाजुक सी लौंग कई दिलों पर बिजलियां गिराती थी। उसके गालों पर पड़ने वाले छोटे छोटे भंवर देखने वाले को मबहूत करने की सलाहियत रखते थे। सुराहीदार लंबी गर्दन और सुर्खो सफ़ेद मैदे में घुली सिंदूरी सी रंगत और जवानी की बहारें टूट कर बरस रही थी। उसकी आंखों के बेनाम जज्बे,
राजिंदर और सुरिंदर को अपने दिलों में उतरते महसूस हुए। उन्होंने आंखों आंखों में एक दूसरे से बात की और जोगी को यकीन दिलाया कि वो उसकी बेटी के जहेज के लिए इतना कुछ देंगे कि जिसका वो तसव्वुर भी नहीं कर सकता। जोगी ने उनकी चिकनी चुपड़ी बातों का यकीन कर लिया। राजिंदर और सुरिंदर ने जोगी को बताया कि उनका दादा राजकुमार दिल्ली गया हुआ है, वो रात को देर से आएगा, वही तुम्हारी बेटी के लिए जहेज वगैरह के सिलसिले में मदद करेगा। हम इस सिलसिले में तुम्हारी सिफारिश करेंगे तो दादा जान इनकार न करेंगे, इसलिए तुम रात को हवेली में ही रह जाओ, सुबह रकम लेकर चले जाना। जोगी ने उनकी बात मान ली। उसे नौकरों वाला एक कमरा दे दिया गया। गीता को अलहदा कमरा दिया गया जहां एक नौकरानी भी रहती थी। ये सब राजिंदर और सुरिंदर का मंसूबा और चाल थी। रात को उन दोनों ने गीता को जबरदस्ती बेआबरू कर डाला। सुबह हुई तो गीता जिंदा ना थी, उसने खुदकुशी कर ली थी। जोगी ने अपनी जवान बेटी का हश्र देखा तो बिलक बिलक कर रोने लगा। जोगी ने रोते रोते आसमान की तरफ मुंह उठाया और बिलक बिलक कर राजिंदर और सुरिंदर को श्राप देता रहा। भगवान करे तुम दोनों कभी औलाद की खुशियां ना देख पाओ। तुम्हारे खानदान का कोई भी फर्द जिसका इस हवेली से ताल्लुक हो, वो मर्द हो या औरत, औलाद ना पैदा कर सके, ये हवेली वीरान हो जाए और कोई तुम्हारा नाम लेवा न रहे। यह कहकर जोगी ने गीता की लाश कंधे पर डाली और जंगल की तरफ चल पड़ा। वहां उसने गीता की लाश को आग लगा दी और खाली हाथ लौट गया। उसके बाद जोगी की कोई खबर न मिली और न ही वो दोबारा इस हवेली की तरफ लौट कर आया। राजिंदर और सुरिंदर ने जोगी के शराब को कोई अहमियत न दी और फिर से ऐशो मस्ती की दुनिया में गुम हो गए। जोगी ने गीता की चिता जहां जलाई थी, वहां से कभी कभी गीता की चीखें सुनाई देती थी जो इस हवेली तक पहुंचती थी। लगता था कि गीता की आत्मा इधर उधर भटक रही है। यूं ही एक साल बीत गया। राजकुमार के खानदान पर जोगी के शराब का कोई असर जाहिर न हुआ। एक साल बाद राजकुमार का छोटा बेटा राकेश बंबई वाले दफ्तर में मुर्दा पाया गया। उसके कत्ल की वजह आज तक मालूम नहीं हो सकी। राजकुमार ने दौलत पानी की तरह बहाई, मगर पुलिस लाख कोशिश के बावजूद ये मामला हल करने में नाकाम रही। राजकुमार मेरे नाना थे। मैं उनकी बेटी सुनीता का बेटा हूँ। मैं राजिंदर और सुरिंदर से बहुत ही छोटा हूँ। मैं भी अपने वालिदैन के हमरा इसी हवेली में रहता था। कई बातों और वाकयात का मैं ऐनी शाहिद हूँ। जब राजिंदर और सुरिंदर ने जोगी की बेटी गीता को बेआबरू किया था, उस वक्त मेरी उम्र 10 साल होगी। बात के हालात भी मेरी आंखों ने देखे हैं। जोगी की बद्दुआ अब रंग लाने लगी थी। 4 साल मजीद गुजर गए थे। इस हवेली में कोई बच्चा पैदा ना हुआ। कोई औरत अगर उम्मीद से थी तो उसका हमल भी किसी न किसी बहाने ज़ाया हो गया। राजिंदर और सुरिंदर की शादियां एक ही दिन बड़ी धूमधाम से हुई थी। उस रोज़ हमारी हवेली में जश्न का सा समा था। मेरे नाना ने तिजोरियों के मुंह खोल दिए थे। इतना खाना पकाया गया कि इंसानों से वो सारा खाना खाया ना गया। जो बच गया वो जंगल में जानवरों के खाने के लिए फेंक दिया गया। वो राजिंदर और सुरिंदर की सुहागरात थी। वो अपने अपने आरास्ता कमरों में अपनी अपनी दुल्हन के साथ जिंदगी का नया सफ़र शुरू करने जा रहे थे और हवेली में शीला की चीखें और रोने की आवाज़ें आ रही थी। उसकी आत्मा हवेली में भटक कर अपने साथ होने वाली ज्यादती के खिलाफ एहतजाज कर रही थी। राजिंदर और सुरिंदर ने एक ही खानदान से शादी की थी। उनकी बीवियां आपस में बहनें थीं। उनका ताल्लुक भी अमीर कबीर खानदान से था। उनका बाप भी अरबपति था और वो भी सोने का ही व्यापारी था। सुबह हुई तो राजिंदर और सुरिंदर के चेहरे बुझे बुझे से थे। लगता था वो रात भर सो नहीं सके। उनकी बीवियां भी उलझी उलझी सी लग रही थी। 2 दिन और रातें मजीद बीत गई। राजिंदर और सुरिंदर के लबों से मुस्कुराहट गायब हो गई। उनकी खामोशी और खलाओं में घूरते रहना किसी तूफान का पेशखैमा लग रहा था। 4 दिन बाद उनकी बीवियां अपने वालिदैन के घर चली गईं और फिर लौट कर न आईं। उन्होंने राजिंदर और सुरिंदर से अलहदगी का फैसला कर लिया। राजिंदर और सुरिंदर ने भी इस फैसले को तस्लीम कर लिया। हमारी हवेली में हलचल सी मच गई। मेरे नाना और मामू सुरेश गुस्से से खोलने लगे कि सेठ अशोक ने बेटियों को घर बिठाकर उनकी तौहीन की है। उसने बेटियों को घर ही बिठाना था तो उसने उनकी शादियां क्यों की थी। राजकुमार और सुरेश अशोक से बात करने के लिए उसके घर जाने को तैयार हुए तो राजिंदर और सुरिंदर ने उनको रोक लिया। आप लोग अशोक कुमार के पास ना जाएं, राजिंदर ने निगाहें झुकाते हुए कहा। क्यों ना जाऊं? राजकुमार गुस्से से बोला। अशोक कुमार हमारी तौहीन कर रहा है और तुम कहते हो हम उससे बात ना करें। सुरेश भी इसी अंदाज में बोला। इसमें अशोक और उसकी बेटियों का कोई कसूर नहीं है। सुरिंदर ने जबान खोली। तो फिर किसका कसूर है?
राजकुमार ने गुस्से से कहा। हम दोनों का? राजिंदर और सुरिंदर यकजबान होकर बोले। तुम दोनों का क्या मतलब? सुरेश हैरानकुन लहजे में बोला। हम दोनों औलाद पैदा करने की सलाहियत से महरूम हो चुके हैं। हम कभी बाप नहीं बन सकेंगे। राजिंदर शर्मिंदा सा होकर बोला। क्या बकवास कर रहे हो? तुम्हारी बातें मेरी समझ में नहीं आ रही। राजकुमार झुंझुलाते हुए बोला। राजिंदर और सुरिंदर ने जोगी की बेटी के साथ ज्यादती करने की तफसील के साथ साथ जोगी के श्राप का बताया तो राजकुमार और सुरेश सर पकड़कर बैठ गए। जोगी के श्राप में इतना असर होगा इसका तो किसी ने तसव्वुर भी न किया था। राजिंदर और सुरिंदर की हालत काबिले रहम हो गई थी। उन्होंने सोचा भी ना होगा कि ऊपर वाला उनको इतनी कड़ी सजा देगा। हवेली में अब मातम का सा समा था। जहां 2 दिन कबल खुशियों का बसेरा था वहां अब गमों की धूल उड़ रही थी। जोगी को हर हालत में और हर कीमत पर तलाश करके हवेली में लाया जाए। राजकुमार ने अपने खास लोगों को हुक्म दिया। जो हुक्म सरकार, हम उस जोगी को ढूंढ ही लाएंगे, उन्होंने बड़े दावे से कहा। मगर उनके तमाम दावे धरे के धरे रह गए और जोगी का कोई सुराग न मिला। न जाने वो कहाँ चला गया था। राजकुमार के लिए ये बहुत बड़ा सदमा था क्योंकि वो राजिंदर और सुरिंदर से बहुत प्यार करता था। उसके लाडले थे मगर उनके दुख ने उसको अफसुर्दा और बेचैन कर डाला था। उसे अब कोई भी चीज़ अच्छी न लगती थी। वह हर वक्त उन्हीं के बारे में सोचता रहता। राजकुमार ने युगेंडा में सोने की तलाश करनी थी। उसने राजिंदर और सुरिंदर को भी वहां ले जाना था ताकि वो भी उसके कारोबार के बारे में जान जाए। अब उन दोनों का मर्दाना सलाहियतों से महरूम हो जाना राजकुमार के लिए एक गहरा सदमा था। यूं भी हो जाएगा उसने ऐसा तो ख्वाबों में भी ना सोचा था। उन्हीं दिनों राजकुमार को एक और सदमे से दो चार होना पड़ा। बहरी जहाज में भारी मालियत का सोना हिंदुस्तान आ रहा था। इस बार राजकुमार ने माल बुक न कराया था। उसके किसी साथी या दुश्मन ने मखबरी कर दी थी और उसका सारा माल बंदरगाह पर पहुंचते ही पकड़ा गया। राजकुमार ने बहुत कोशिश की कि किसी तरह सरकारी एहलकारों के पेट भरकर माल छुड़वा ले, मगर उसकी कोई तदबीर और मालो दौलत काम न आए। तमाम माल बहक के सरकार जब्त हो गया और इसके साथ ही राजकुमार को गिरफ्तार भी कर लिया गया। 2 दिन बाद राजकुमार रिहा तो हो गया मगर अखबारात में अपनी बदनामी और रुसवाई की खबरें वो बर्दाश्त न कर पाया। मालो दौलत भी उसके किसी काम ना आ सकी और वो जिंदगी से नाता तोड़ गया। सब कुछ खत्म हो गया। रामगढ़ में सफ़े मातम बिछ गई। जोगी का शराब आंधी बनकर राजकुमार की हवेली में दाखिल हुआ और सब कुछ मलिया मेट कर गया। राजिंदर और सुरिंदर की बीवियों के वापस में के जाने की वजह भी आहिस्ता आहिस्ता लोगों को मालूम हो गई और फिर यह खबर आग की मानिंद रामगढ़ के अलावा दूसरे देहातों में भी पहुंच गई और वो दोनों किसी को मुंह दिखाने के काबिल न रहे। उन्होंने हवेली से बाहर निकलना छोड़ दिया और अंदर ही कैद होकर रह गए। फिर एक रात खामोशी से अपनी महरूमी का इलाज कराने की गर्ज से बम्बई रवाना हो गए, फिर वहाँ से दिल्ली। मगर कोई भी डॉक्टर, हकीम, साधु और सन्यासी उनकी महरूमी का मदावा न कर सका। दौलत पानी की तरह बहाई गई मगर जोगी के श्राप का तोड़ न मिल सका। अंकल सुरेश ने उन दोनों को कीनिया बुलवा लिया कि मुमकिन है वहाँ उनका इलाज हो जाए, मगर वहाँ भी उनको कामयाबी ना मिली। वहाँ से उन्हें इंग्लैंड भिजवा दिया गया मगर वहाँ भी उनको नाकामी का मुंह देखना पड़ा। खुशियाँ उनसे रूठ गई। उनको अपने जुर्म की भयानक सज़ा मिली थी। अब वो पछताते मगर अब कुछ हासिल ना था। बज़ाहिर वो खूबसूरत और भरपूर नौजवान थे मगर उनका अंदर दीमक ज़दा हो गया था। पछतावे की आग ने उनको अंदर ही अंदर जलाना शुरू कर दिया। नदामत, शर्मिंदगी ने उनको ज़िंदगी से बेजार कर डाला और वो वापस रामगढ़ लौट आए। और फिर एक रोज़ उन दोनों ने खुदकुशी कर ली। राजकुमार की हवेली एक बार फिर गमों में डूब गई। आहिस्ता आहिस्ता हवेली के बाकी मकीन भी जिंदगी से नाता तोड़ गए। तो अंकल प्रकाश ने मुझे कीनिया बुला लिया। अब मैं ही इस खानदान का वाहिद और आखिरी वारिस था। मैंने अपनी आंखों से इस हवेली को बर्बाद होते देखा, इसलिए मैं बेहद हसास हो गया। मैं हर वक्त हवेली के बारे में सोचता रहता। मुझे भी अब यह महसूस होने लगा था कि मैं भी इसी महरूमी का शिकार हूँ जिसका शिकार राजिंदर और सुरिंदर हुए थे। मगर मैंने इस पर काबू पाने का अहद कर रखा था। मैंने ये अहद किया कि मैं एक बार फिर उस हवेली को आबाद करूंगा जिस तरह मेरे नाना ने आबाद कर रखी थी। अंकल सुरेश भी अब बूढ़े हो गए थे। अब कारोबार का बोझ भी मैंने ही उठाना था। 1 साल तक मैं कारोबार के रमूज से वाकफियत हासिल करता रहा। फिर मैंने जिंदगी के कारजार में कदम रख दिए। सोने की कानों की तलाश में मैंने दिन रात एक कर डाला। मकामी मजदूर निहायत कम कीमत पर मिल जाते मगर वहाँ कबीला सिस्टम होने की वजह से तरह तरह की मुश्किलात का सामना करना पड़ता।
افریقہ اس دور میں بھی تاریک بر اعظم تھا۔ اس تاریک اور پراسرار خطے میں بسنے والی مخلوق جدید زمانے کی ہلاکت خیز سائنسی ایجادوں سے محروم تھی۔ مغربی اور امریکی ایجادوں کے قصے ان لوگوں نے سن ضرور رکھے تھے، مگر ان کے بارے میں مزید تفصیلات وہ نہ جانتے تھے۔ وہاں پر کئی قدیم تاریخی قبیلے حکمران تھے، ان میں وحشیانہ اور جاہلانہ پن کوٹ کوٹ کر بھرا ہوا تھا۔ میں نے مزید کئی ماہ ان لوگوں کے بارے میں معلومات حاصل کرنے میں گزار دیے، مگر پھر بھی ان کے بارے میں مکمل طور پر نہ جان سکا۔ میری معلومات ابھی تک ادھوری ہی تھی۔ ظاہر میں نے کافی محنت کی اور وہاں ہی ایک مقامی کمپنی کے ساتھ مل کر سونے کا ایک ذخیرہ دریافت کر لیا۔ ان لوگوں نے میری کمپنی اور میرے ساتھ بہت تعاون کیا اور وہاں سے ہم سونا نکالنے میں کامیاب ہو گئے۔ وہ بہت بڑی کان تھی جس نے نہ صرف مجھے بلکہ راج کمار اینڈ کمپنی کو بھی اپنے پاؤں پر کھڑا کر دیا۔ اب میں مالی طور پر مضبوط ہو گیا تھا۔ اس عرصے میں انکل سریش بھی چل بسے اور میں زندگی کی اس دوڑ میں تنہا رہ گیا۔ اب میں ایک امیر ترین شخص تھا۔ حسین اور نوجوان لڑکیاں مجھ پر فریفتہ ہونے کے لیے بےتاب رہتی تھی، مگر میں تو ایک ادھورا اور نامکمل انسان تھا، اس لیے میں ان سے دور بھاگتا۔ میں نیروبی کے نائٹ کلبوں میں باقاعدگی سے جاتا، شراب پیتا، دوشیزاؤں کے ساتھ رقص کرتا، مگر کسی کو اپنے ساتھ رات گزارنے کی دعوت نہ دے پاتا۔ لڑکیاں میری اس بے رخی کو غرور کا نام دیتی، مگر میں اندر ہی اندر کوڑنے لگتا۔ اپنی بے بسی پر رونا بھی آتا۔ جاگتی آنکھوں میں بلا کی ویرانیاں پھیل جاتی، ان میں کوئی مدھور سپنا نہ ہوتا، ادھورے خوابوں کا سایہ تک نہ ہوتا۔ میرا دل اور میری آنکھیں اس طرح خالی تھی جیسے زندگی کا کوئی بھی کیف اور نشہ ان میں کبھی جگمگایا نہ ہو۔ میری بے مہر آنکھیں بہاروں سے گریزاں تھیں اور خواب دیکھنے سے کترانے لگی تھی۔ ان کی گہرائی میں کئی تلاتم چھپے ہوئے تھے جو ان کی پلکوں پر تھر تھرایا کرتے تھے۔ میں ایک گہنایا ہوا چاند تھا۔ نہ جانے مجھے کیوں یہ یقین تھا کہ میں ایک نہ ایک دن مکمل مرد بن جاؤں گا، مگر ابھی میری توجہ کاروبار پر تھی۔ مزید 1 سال تک میں کامیابی حاصل کرنا چاہتا تھا، اس کے بعد میں نے اپنی مردانگی کی بحالی پر توجہ دینی تھی۔ انہی دنوں ایک افریقی ملک کی مقامی پارٹی سے ایک جزیرے میں واقع ایک کان سے سونا نکالنے کا معاہدہ طے پایا تھا۔ 6 ماہ بعد ہم نے وہاں سے سونا نکالنے کا پروگرام بنایا تو معلوم ہوا کہ اس علاقے میں ایک فانگ نامی قبیلے کا کنٹرول ہے اور ان لوگوں کی مدد کے بغیر وہاں قدم بھی نہیں رکھا جا سکتا۔ سونے کی کانوں پر بھی ان کا قبضہ ہے۔ فانگ ایک قدیم ترین اور تاریخی قبیلہ تھا۔ ان کی عورتوں کے بارے میں یہ مشہور تھا کہ کالی رنگت کے علاوہ ان میں حسین ہونے کی تمام صلاحیتیں بھرپور طور پر موجود تھیں۔ ان کی سربراہ ایک عورت ہی تھی جس کو وہ ملکہ کہتے تھے۔ اس کا نام میکوا تھا۔ اس کے حسن کے بارے میں لوگ بتاتے تھے کہ وہ ایک آتش فشاں تھی۔ اس کو دیکھ کر وقت کی بھی نبض رک جاتی تھی۔ اس کا حسن لازوال اور بے مثال تھا۔ وہ جوان تھی، جوانی اس پر گھٹا بن کر برس رہی تھی۔ لوگ کہتے تھے اس کا جسم اور آنکھیں بولتی ہیں، اس کے ہونٹوں کی مسکراہٹ میں انگاروں کی سی آنچ ہوتی ہے۔ اسے دیکھنے والا یہی سمجھتا ہے کہ اس کے سامنے کوئی عورت نہیں، ایک انگارہ ہے جس کی تپش سے اس کا سارا بدن جل جائے گا۔ ملکہ میکوا اس جزیرے کی مختار کل تھی۔ اس جزیرے تک پہنچنا ایک نہایت ہی کٹھن اور مشکل مرحلہ تھا۔ قبیلے کے لوگوں کے علاوہ کسی اور شخص کے وہاں جانے کی اجازت ہی نہ تھی۔ ان کی اپنی ایک دنیا تھی اور وہ اس دنیا سے باہر نہ نکلتے تھے۔ باہر کی دنیا کا کوئی شخص وہاں بھول کر بھی چلا جاتا تو وہ زندہ واپس لوٹ کر نہ جاتا۔ وہ لوگ اسے گرفتار کر کے ملکہ کی خدمت میں پیش کر دیتے اور پھر ملکہ اس کے ساتھ جو سلوک کرتی وہ بڑا سحر انگیز اور بھیانک ہوتا تھا۔ فانگ قبیلے کی عورتیں ہر وقت اپنی ناک میں ایک نہایت ہی چھوٹا سا تالا لگائے رکھتی تھی جو کہ سونے کے بنے ہوتے تھے۔ ملکہ میکوا کی ناک میں بھی ایک سونے کا تالا لگا ہوا تھا جو دوسرے تمام تالوں سے بڑا تھا۔ سونے کی کان کو انہوں نے ایک بڑا سا دروازہ بنا کر بند کر ڈالا تھا۔ اس دروازے پر لگا ہوا تالا بھی سونے کا تھا۔ اس تالے کی چابی وہ تالا تھا جو ملکہ میکوا کی ناک میں لگا ہوا تھا۔ اس کی چابی ملکہ کے پاس تھی۔ جب تک ملکہ کی ناک والا تالا نہ کھلے کان کا دروازہ نہ کھل سکتا تھا۔ سونے کے متلاشی اور ملکہ کے حسن کی خیرات حاصل کرنے کے خواہش مند کئی غیر ملکی اس جزیرے میں آ کر زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھے تھے۔ ملکہ میکوا ایک عیاش ملکہ تھی۔ اس نے شادی نہ کی تھی۔ اس کے حسن کا روب اور جلوہ اتنا طاقتور تھا کہ اس کے قبیلے کا کوئی فرد اور کوئی عورت اس کے آگے زبان نہ کھولتے تھے اور نہ ہی اس سے آنکھ ملا کر بات کرتے تھے۔ کسی میں بھی اس کی حکم عدولی کی تاب نہ تھی۔ وہ اپنی مرضی کی مالک تھی۔ کوئی اس کے کسی عمل میں مداخلت نہ کر سکتا تھا۔ کوئی باہر کی دنیا کا مہمان اس جزیرے میں آ جاتا
اور جب ملکہ میکوا کے سامنے پیش کیا جاتا تو وہ ملکہ میکوا کے حسن کو دیکھ کر دنگ رہ جاتا۔ سونا حاصل کرنے کی خواہش کے ساتھ ساتھ ملکہ کے حسن سے سیراب ہونے کو بھی اس کا من مچل اٹھتا۔ ملکہ اجنبی کی خواہش جان جاتی اور حکم دیتی کہ اجنبی کو مہمان کا درجہ دے کر اس کی خاطر مدارت کی جائے۔ یوں اجنبی کا خوف کم ہو جاتا، مہمان کی بہت اچھے انداز میں خدمت کی جاتی۔ اس کے بعد ملکہ میکوا اسے تنہائی میں اپنی خوابگاہ میں بلاتی، جو خصوصی طور پر بنائی گئی تھی۔ اجنبی مہمان ملکہ کا نیم اریاں جسم دیکھ کر اپنے آپ میں نہ رہتا۔ تم سونے کی تلاش میں آئے ہو دوست، ملکہ اسے محبت بھری نظروں سے دیکھتے ہوئے کہتی۔ ہاں، نہیں۔ اجنبی کی زبان اس کا ساتھ نہ دے پاتی کہ وہ کیا کہے اور کیا نہ کہے۔ میں سونے کی کان کی ملکہ ہوں، اگر میں تمہاری بن جاؤں تو پھر یہ سب کچھ تمہارا ہوگا۔ ملکہ کے الفاظ اجنبی کے کانوں میں رس گھولنے لگتے۔ مرد کے لیے ایک عورت کی قربت ایک ایسی مجبوری ہے کہ اس کے پانے کے لیے عورت کی مرد ہر شرط مان لیتا ہے، کیونکہ دنیا میں صرف دو ہی بھوک ہیں، ایک پیٹ کی بھوک اور دوسری جنسی بھوک۔ دوسری بھوک ملکہ کی بھی مجبوری تھی۔ پھر جب اس کی جنس کی آگ ٹھنڈی ہوتی تو اجنبی زندگی کی بازی ہار چکا ہوتا۔ ملکہ میں کوئی ایسی حیوانی کشش تھی، جسم میں کوئی ایسا زہر تھا کہ جو بھی مرد اس کے ہمراہ رات گزارتا وہ زندہ نہ رہتا۔ مرد کا جسم نیلا پڑ جاتا اور وہ زندگی گوا بیٹھتا۔ اس پرخطر جزیرے فانگ قبیلے اور ان کی ملکہ کے بارے میں انوکھی معلومات جان کر میں خوفزدہ سا ہو گیا۔ سوچا بھول جاؤں اس جزیرے اور سونے کی کان کو، میں یہاں سے کچھ بھی حاصل نہ کر پاؤں گا۔ میں 2 دن اسی بارے میں سوچتا رہا۔ بالآخر میں نے اس مہم کو سر کرنے اور اس آگ میں کودنے کا فیصلہ کر لیا۔ میں نے ہندوستان سے 2 قابل عامل اور سادھو بلوائے، ان کو بھاری رقم بھی دی اور ملکہ میکوا کے بارے میں تمام معلومات بتا کر ان سے اس سلسلے میں مدد حاصل کرنے کو کہا۔ انہوں نے یقین دلایا کہ وہ اس راز کو کھوجنے کی بھرپور کوشش کریں گے کہ ملکہ میکوا میں یہ خاص طاقت کہاں سے اور کیسے آئی ہے۔ کئی ماہ کی سوچ بچار کے بعد میں نے اس جزیرے میں جانے کا فیصلہ کر لیا۔ وہ شاید کرائرز کا واحد جزیرہ تھا جس کا کوئی نام نہیں رکھا گیا تھا۔ اس جزیرے کو گھنے اور دشوار گزار جنگلوں نے ڈھانپ رکھا تھا۔ کئی لوگ کہتے تھے یہ جزیرہ عذاب زدہ ہے اور یہاں بدروحیں رہتی ہیں، کیونکہ باہر کی دنیا سے آنے والا کوئی بھی فرد واپس زندہ یا مردہ کبھی لوٹ کر نہیں آیا۔ مگر حقیقت یہ نہ تھی۔ اصل حقیقت ملکہ میکوا تھی۔ جزیرے کی ایک طرف ساحل سمندر تھا، ساحل کے ساتھ ساتھ دور تک سمندر کے اندر نوکیلی چٹانوں کا ایک ہیبت ناک سلسلہ پھیلا ہوا تھا، اور یہ چٹانیں کسی جہاز اور کشتی کو کنارے تک صحیح سلامت نہ پہنچنے دیتی تھی۔ اگر کوئی شخص جان پر کھیل کر وہاں پہنچ بھی جاتا تو پھر وہ ملکہ میکوا کی جنسی بھوک بن کر واپس زندہ آتے نہ دیکھا گیا۔ میں نے کشتی کرائے پر لے لی تھی، میرے پاس دوربین تھی۔ میں جزیرے کے اندر دور تک نہ جانا چاہتا تھا، میں وہاں کا صرف دوربین سے جائزہ لینا چاہتا تھا۔ سادھو اور عامل اپنی ڈیوٹی پر جنگل میں گھومنے نکل گئے۔ میں جب جزیرے میں اترا تو خوفزدہ نہ تھا۔ اونچے اور گھنی شاخوں والے درختوں میں تو کچھ نظر ہی نہ آتا تھا۔ میں نہایت ہی احتیاط سے قدم اٹھا رہا تھا، کیونکہ میں فانگ قبیلے کے کسی بھی فرد کی نظر میں نہ آنا چاہتا تھا۔ میں مسلسل 1 ماہ تک جزیرے کے ساحل کے آس پاس گھومتا رہا اور دوربین کی مدد سے جزیرے کے اندرونی مناظر کو دیکھ کر ان کے نقشے تیار کرتا رہا۔ نوکیلی چٹانوں اور دشوار گزار راستوں سے میرے جسم پر کئی جگہ خراشیں آ گئی تھی، اس یقین نے کہ میں اس پراسرار جزیرے کی زمین پر کھڑا ہوں جہاں ملکہ میکوا کی حکومت ہے۔ میرے اندر عزم و ہمت کی نئی طاقت بیدار ہو گئی تھی۔ میرے ایک طرف سمندر کا نیلا پانی تھا اور دوسری طرف گھنے جنگلوں کا سلسلہ تھا۔ ہر سو پرہول سناٹا طاری تھا، حتیٰ کہ کسی پرندے اور جانور کی آواز سنائی نہ دیتی تھی۔ ایک روز مجھے ایک کھائی کے پاس ایک انسانی ڈھانچہ نظر آیا۔ اس کا سارا گوشت گل سڑ چکا تھا، صرف ہڈیوں کا پنجر وہاں پڑا تھا۔ ایک لمحے کو میرے جسم میں خوف کی لہریں سرایت کر گئی کہ یہ بھی ملکہ میکوا کا ہی شکار بنا ہوگا۔ وہ ایک اونچی سی پہاڑی تھی، وہاں تک مجھے پہنچتے ہوئے شام ہو گئی۔ اندھیرا پھیل چکا تھا۔ میں نے دوربین کی مدد سے ادھر ادھر نگاہ دوڑائی تو مجھے ملکہ میکوا کی رہائش نظر آ گئی۔ وہاں گہما گہمی تھی، لگتا تھا جیسے کوئی جشن منا رہا ہو۔ وہاں سینکڑوں چراغ جل رہے تھے اور قبیلے کی لڑکیاں رقص کر رہی تھیں۔ ملکہ ان میں نمایاں تھی اور وہ اونچی جگہ پر براجمان تھی اور حسین ترین لگ رہی تھی۔ اس کے جسم کا انگ انگ کپڑوں کی آخری تہہ کو چیر کر باہر چھلک جانا چاہتا تھا۔
قبیلے کی لڑکیاں رقص کرتے ہوئے اس کے آگے پیچھے جھول رہی تھیں۔ وہ رقص کے ساتھ گا بھی رہی تھیں اور ان کے لبوں پر خوشی کے ایسے گیت تھے جن سے وہاں کا سارا ماحول جھوم رہا تھا۔ میری نظریں ملکہ میکوا پر مرکوز تھی۔ اس کے حسن نے مجھے اتنی دور سے بھی مدہوش کر ڈالا تھا۔ ایسا حسن میں نے اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا، نہ ہندوستان کی سرزمین پر اور نہ ہی کینیا کے نائٹ کلبوں میں۔ اس کا حسن میرے دل و دماغ پر مسلط ہو گیا تھا۔ وہ خوبصورتی اور حسن کا لافانی شاہکار تھی۔ میرے رگو پے میں خون کی گردش تیز ہونے لگی تھی۔ پہلی بار میرا دل بے قابو ہوا تھا۔ ملکہ شراب کے خمار کی مانند میرے دل و دماغ پر چھا گئی تھی۔ میری رگوں میں ایک آگ سی دوڑنے لگی تھی۔ میرے من میں ملکہ میکوا کے حسن کی دولت سے مالا مال ہونے کی خواہش ابھرنے لگی۔ میں نے واپسی کا راستہ اختیار کر لیا، اس عہد کے ساتھ کہ میں پھر لوٹ کر آؤں گا اور اس جزیرے سے فاتح بن کر لوٹوں گا۔ میں لوٹ تو آیا، مگر مجھے کسی پل چین نہ تھا۔ مگر پھر خیال آیا کہ میں ایک ادھورا اور نامکمل شخص ہوں۔ میں صرف خواب ہی دیکھ سکتا ہوں، ان کی تعبیر پانا میرے نصیب میں نہیں ہے۔ مگر میں ملکہ کے حسن کی طاقت کا راز جاننا چاہتا تھا، جس کی مدد سے وہ ایک ہی رات میں کسی بھی مرد کو زندگی کی قید سے آزاد کر دیتی تھی۔ یہ ایک انوکھا اور مشکل راز تھا۔ میں اس حقیقت کو جاننے کے لیے ہر کھوج میں لگ گیا۔ عامل اور سادھو بھی اس مشن پر کام کر رہے تھے۔ کئی ماہ کی سر توڑ کوششوں کے بعد ملکہ کی طاقت کا راز معلوم ہو گیا۔ عامل اور سادھو نے مل کر یہ راز کھوجا تھا کہ جزیرے کے ساتھ ہی ایک اور جزیرہ ہے جس کا رقبہ نہایت ہی کم ہے۔ وہاں پر کوئی انسان آباد نہیں ہے اور وہاں صرف جنگلی جانور رہتے ہیں، جن میں زیادہ تعداد بندروں کی ہے۔ اس جزیرے میں کچھ ایسے درخت ہیں جن پر انگور کی مانند ایک پھل لگتا ہے اور وہ ہر موسم میں ہوتا ہے۔ لوگ اس پھل کو جیشوا کہتے ہیں۔ اس پھل کی کئی خصوصیات ہیں، لیکن سب سے اہم خاصیت یہ ہے کہ اس کا ایک دانہ کھانے سے انسانی جسم میں ایک عجیب طرح کی طاقت پیدا ہو جاتی ہے۔ مرد کھائے تو اس کی مردانگی میں بے پناہ اضافہ اور طاقت پیدا ہوتی ہے۔ اس کی شخصیت اور وجود میں ایک حیوانی کشش جنم لیتی ہے اور وہ ایک ایسا مقناطیس بن جاتا ہے جس کی کشش سے صنف نازک اس کی طرف کھینچی چلی آتی ہے۔ اور اگر عورت کھا لے تو اس میں ایک مخصوص کشش پیدا ہو جاتی ہے کہ مرد اس کے بازوؤں کے حصار میں آ کر موم کی طرح پگھل جاتا ہے، اور عورت ایک ایسی فاتح بن جاتی ہے جو اپنی اس انوکھی طاقت کے بلبوتے پر مرد کو زہر کرنے کی صلاحیتوں سے مالا مال ہو جاتی ہے۔ مگر اس کا نقصان یہ بھی ہے کہ جس نے جیشوا کھایا ہو وہ تو زندہ رہتا ہے، مگر وہ جس نے جیشوا نہ کھایا ہو زندگی سے ناتا توڑ جاتا ہے۔ جیشوا ایک فرد کے لیے امرت اور ایک کے لیے زہر بن جاتا ہے۔ بندر بھی وہ پھل کھاتے تھے، مگر جب ان کی اموات ہونے لگی تو وہ سنبھل گئے۔ اب بندروں نے وہ پھل کھانا چھوڑ دیا تھا۔ ملکہ میکوا ایک ماہ بعد اس جزیرے میں آتی تھی اور جیشوا کھا کر لوٹ جاتی تھی۔ بندر ملکہ سے مروب تھے اور وہ ملکہ کی جزیرے میں آمد پر احترام سے کھڑے ہو جاتے۔ ملکہ ان کے لیے کھانے پینے کی اشیاء لاتی، جس کی وجہ سے وہ ملکہ کی آمد پر کسی قسم کی شرارت اور احتجاج نہ کرتے۔ ملکہ جیشوا کھاتی اور لوٹ جاتی۔ ملکہ کے علاوہ بندر کسی اور ذی روح کو اپنے جزیرے میں داخل نہ ہونے دیتے اور نہ ہی وہ کسی کو جیشوا کھانے دیتے تھے۔ ملکہ کی انوکھی طاقت کا راز اس جزیرے کا پھل جیشوا ہی تھا۔ یہ جان کر میں نے عہد کر لیا کہ میں اس جزیرے میں ضرور جاؤں گا اور جیشوا کا پھل ضرور کھاؤں گا، کیونکہ میں تو ویسے بھی زندگی سے عاجز تھا۔ جس میں مردانگی نہیں اس کا جینا بھی بیکار ہے۔ مگر وہاں جانا تو خطرے سے خالی نہ تھا۔ میں نے سن رکھا تھا کہ جنگل میں رہنے والے بھی کبھی کبھی نہایت ہی خوفناک اور بے درد بن جاتے ہیں۔ وہ انسان کی جان لینے سے بھی دریغ نہیں کرتے۔ اور پھر اس جزیرے میں جیشوا کے درخت ان بندروں کے قبضے میں تھے۔ وہاں جانا موت کو دعوت دینے والی بات تھی، مگر اس پر تو میری زندگی کا انحصار بھی تھا۔ میں جیشوا کھا کر اپنی کھوئی ہوئی مردانگی حاصل کر سکتا تھا، زندگی یا موت۔ میں نے ان دونوں میں سے ایک کا فیصلہ کرنا تھا۔ 2 ماہ اسی سوچ بچار میں گزر گئے۔ میں خوابوں میں بھی جیشوا ہی دیکھتا تھا کہ میں ان کو کھا کر مردانہ حسن و جمال کا نادر نمونہ بن گیا ہوں۔ میرے من کے برسوں سے مرجھائے ہوئے پھل کھل اٹھے ہیں۔ اب مجھے کوئی لڑکی مغرور ہونے کا طعنہ نہ دے گی۔ اب میں کسی کو خالی ہاتھ نہیں لوٹاؤں گا۔ میں نے دیہاتی اور پسماندہ علاقوں میں ان لوگوں کی تلاش شروع کر دی جو پالتو بندروں کا ناچ تماشا دکھا کر روزی کماتے تھے۔ وہ گاؤں گاؤں اور گلی گلی پھرتے تھے۔ جلد ہی ایسے لوگ مجھے مل گئے۔ میں نے بڑی مشکل سے ان کو اعتماد میں لیا اور ان کو تمام بات بتا کر ان سے اس سلسلے میں مدد کی اپیل کی، مگر انہوں نے اس جزیرے میں جانے سے انکار کر دیا۔ انہوں نے بتایا کہ اس جزیرے میں کالے بندر رہتے ہیں
جو نہایت ہی لڑاکا، خطرناک اور خونی ہے۔ انہوں نے مجھے ایک اور گاؤں اور ایک ایسے بندر والے کا پتہ دیا جس کے پاس ایک ایسی کالی بندریا تھی جس کا تعلق اسی جزیرے کے بندروں سے بنتا تھا۔ میں کئی میل کا سفر طے کرتا ہوا اس تک جا پہنچا۔ اس نے پہلے تو انکار کر دیا، مگر جب میں نے اسے کافی رقم کا لالچ دیا تو وہ میرے ساتھ اس جزیرے تک جانے پر تیار ہو گیا۔ وہ بتانے لگا کہ وہ ایک بار اس جزیرے پر جا چکا ہے، مگر وہ جیشوا کی تلاش میں نہ گیا تھا اور نہ ہی اسے جیشوا کی خوبیوں کا علم تھا۔ اس نے بتایا کہ اس جزیرے کے گھنے جنگل اور غاروں میں بندر کثرت سے پائے جاتے ہیں۔ بندر کوئی خوفناک جانور نہیں اور نہ ہی اسے درندہ کہا جا سکتا ہے۔ لاڈ اور پیار سے اس سے ہر بات منوائی جا سکتی ہے، لیکن اگر وہ کسی گروپ کی شکل میں ہوں اور وہ اس حالت میں بفر جائیں تو کسی اکیلے انسان کو زندہ نہیں چھوڑتے۔ یہ انسان کا گوشت نہیں کھاتے، مگر غصے میں آ کر اگر وہ کسی انسان پر ٹوٹ پڑیں تو اس کے جسم پر گوشت رہنے نہیں دیتے۔ ایسی خطرناک صورتحال میں وہ کبھی کبھی ہی آتے ہیں جب ان کے خاندان میں بندر اور بندریا کی شادی ہوتی ہے۔ ان دنوں ان کے قریب سے گزرنا خودکشی کرنے کے مترادف ہوتا ہے، کیونکہ اس خوشی کے عالم میں وہ اپنی حدود میں کسی بھی انسان کی موجودگی برداشت نہیں کرتے۔ اس کے برعکس وہ دیگر جانوروں کی موجودگی کی پرواہ نہیں کرتے۔ شادی کے عرصے میں ان پر رومانوی کیفیت طاری ہوتی ہے جو نہایت ہی دلچسپ اور دیکھنے سے تعلق رکھتی ہے۔ شادی کے دنوں میں ان کا خوشی سے اچھلنا اور شور کرنا ایسا لگتا ہے جیسے سینکڑوں انسان قہقہے لگا رہے ہوں۔ اس شخص نے مجھے تسلی دی اور کہنے لگا وہ مجھے جیشوا ضرور کھلائے گا۔ اس کی بندریا کا تعلق ان بندروں کے قبیلے سے ہے۔ وہ بندریا کو ساتھ لے کر جائے گا۔ اس کی موجودگی میں بندر اسے کچھ نہ کہیں گے۔ وہ چاہتا تھا کہ وہ اکیلا ہی جائے گا اور جیسے بھی وہ جیشوا لے کر آئے گا، مگر مجھے اس کی باتوں پر مکمل طور پر یقین نہ تھا، اس لیے میں نے بھی اس کے ساتھ ہی جانے کا فیصلہ کر لیا۔ آپ کا ساتھ جانا ٹھیک نہ ہوگا۔ بندروں نے آپ کو دیکھ لیا اور وہ بفر گئے تو میں دور ہی سے دیکھتا رہوں گا اور ان کی نظر میں نہ آؤں گا۔ جیسے آپ کی مرضی۔ اگر کسی بندر نے آپ کو نقصان پہنچایا تو میں ذمہ دار نہ ہوں گا۔ میرے مقدر میں جو لکھا ہے وہ ہو کر رہے گا۔ تم نہیں جانتے کہ جیشوا کھانا میرے لیے کتنا اہم ہے۔ میری ضد سے مجبور ہو کر وہ مجھے ساتھ لے جانے پر رضامند ہو گیا۔ اس نے جنگل تک پہنچنے کے لیے ایک صحرائی راستے کا انتخاب کیا۔ وہ ایک طویل، دشوار گزار اور جان لیوا سفر ثابت ہوا۔ صحرائی علاقے سے گزر کر ہم ایک گھنے جنگل میں داخل ہوئے۔ وہ سلسلہ ختم ہوا تو ہمیں پہاڑوں کی چوٹیاں نظر آنے لگیں جو دور دور تک پھیلی ہوئی تھی۔ ہر طرف ریت ہی ریت نظر آتی تھی۔ ہم دونوں 2 راتیں مسلسل چلتے رہے، مگر میدانی سلسلہ ختم ہونے کا نام ہی نہ لے رہا تھا۔ پہاڑوں کی چوٹیاں برابر نظر آ رہی تھی۔ وہ صحرائی میدان بھی اب خطرناک لگنے لگا تھا۔ ہر لمحہ جنگلی درندوں اور وحشی قبیلوں کے حملے کا دھڑکا سا لگا ہوا تھا۔ میدان کی خوفناک تنہائی اور تاریکی میں آسمان گھومتا ہوا نظر آنے لگتا تھا۔ ایسا لگتا تھا جیسے کوئی بہت بڑا طوفان آنے والا ہے، جس کی کیفیت بھی کسی آندھی کی نشاندہی کر رہی تھی۔ پھر تیز ہوا چلنے لگی جس نے ریت کو اڑانا شروع کر دیا۔ ہم ایک نشیب والی جگہ پر لیٹ گئے۔ اس کے ساتھ ہی آندھی نے وہ شدت اختیار کی کہ اب ہمیں کچھ بھی دکھائی نہیں دے رہا تھا، بس ہمیں اپنے اوپر ریت گرتی محسوس ہو رہی تھی۔ اب بندر والا پچھتانے لگا کہ ہم نے صحرائی اور پھر میدانی راستہ اختیار کر کے غلطی کی ہے۔ جنگل والے راستے سے جاتے تو آندھی سے محفوظ رہتے۔ بندریا بھی مجبوراً ہمارا ساتھ دینے پر مجبور تھی۔ معلوم نہیں کہ ریت کا وہ طوفان کتنا عرصہ جاری رہا۔ جب طوفان تھما تو ہم نیم مردہ حالت میں اٹھے۔ ہماری آنکھوں سے پانی بہہ رہا تھا کیونکہ ان میں ریت بھر گئی تھی۔ نقاہت اور تھکاوٹ نے ہمیں پسمردہ کر دیا تھا، مگر وہاں ٹھہرنا بھی خطرے سے خالی نہ تھا، اس لیے ہم ایک دوسرے کا ہاتھ تھام کر آگے بڑھنے لگے۔ خدا کی قدرت کے وہ آسمان جو پہلے آندھی کی وجہ سے سیاہ ہو گیا تھا، اب اس پر چاند نکل آیا اور مدھم مدھم چاندنی ہر سو پھیل گئی۔ اس روشنی میں ہم نے اپنا سفر جاری رکھا۔ بالآخر ہم پہاڑوں کی وادی میں پہنچ گئے۔ گھنے درختوں کی قطاریں نظر آنے لگی۔ یہاں سے ہی بندروں والے جزیرے کا آغاز ہونا تھا۔ اب ہم نہایت ہی احتیاط سے قدم آگے بڑھا رہے تھے۔ چلتے چلتے ہم ایک اونچی پہاڑی پر پہنچ گئے۔ وہاں سے نیچے کا منظر صاف دکھائی دے رہا تھا۔ مداری نے مجھے ایک طرف اشارہ کر کے بتایا کہ وہ بندروں کا مسکن ہے اور وہاں ہی جیشوا کے پودے ہیں۔ میں نے دوربین کو صاف کیا اور اس طرف دیکھنے لگا۔ دوربین سے وہاں کا منظر صاف نظر آنے لگا۔ کئی بندر ادھر ادھر پھدک رہے تھے، کئی درختوں پر چڑھے ہوئے تھے اور کئی پتھروں پر ادھر ادھر بیٹھے ہوئے تھے۔ میں ان کی شرارتوں سے لطف اندوز ہونے لگا۔ میں نے دیکھا کہ ایک مادہ بڑے سے پتھر پر رانی بنی بیٹھی ہے اور ایک بندر اس کے سامنے بیٹھا
اسے ایسے انداز سے دیکھ رہا ہے جیسے وہ اس پر اپنے پیار کا اظہار کر رہا ہو اور اس سے محبت کی بھیک مانگ رہا ہو۔ مادہ نے ناپسندیدگی کا اظہار کرتے ہوئے اپنا منہ دوسری طرف پھیر لیا تو بندر اچک کر اس طرف ہو گیا اور اپنا منہ اس کے منہ کے قریب لے گیا۔ بندریا نے منہ دوسری طرف پھیر لیا۔ بندر کو اس پر بہت غصہ آیا تو اس نے چڑچڑ کرنی شروع کر دی اور پھر دوڑ کر ایک درخت پر چڑھ گیا اور قلابازیاں لگا کر ادھر ادھر مختلف ٹہنیوں پر پلٹے کھانے لگا۔ یوں ہی پلٹے کھاتے کھاتے وہ اپنے آپ پر قابو نہ رکھ سکا اور سیدھا زمین پر آ گرا۔ وہ اٹھا اور شرمندہ سا ہو کر پھر بندریا کے سامنے بیٹھ گیا۔ بندریا نے پھر بھی اسے منہ نہ لگایا اور اپنا رخ بدل لیا۔ اتنے میں ایک اور ندہ بندر آیا۔ بندریا نے اسے دیکھا تو بھاگ کر اس کے پاس چلی گئی اور اس کے منہ سے منہ لگا دیا، جس کا مطلب یہی تھا کہ وہ ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں۔ پھر وہ دونوں اٹھ کر ایک طرف چل دیے۔ پہلے والے بندر نے بہت شور کیا اور دانت نکال کر بے ہنگم چڑچڑ کرنے لگا۔ میں نے ادھر ادھر دیکھا تو درختوں کے اوپر اور نیچے محبت کے ایسے ہی ڈرامے کھیلے جا رہے تھے۔ بندر فل حرام خوری پر اترے ہوئے تھے، جن میں لڑائی، مارکوٹائی اور سنسنی خیزی بھی شامل تھی۔ میں اور مداری ان رومان آلود مناظر اور شور میں کچھ دیر کھوئے رہے۔ پھر مداری اپنی بندریا کو لے کر نیچے گہرائی میں اترنے لگا۔ اس نے مجھے تاکید کی کہ میں کسی بھی صورت نیچے نہ آؤں۔ جب بندروں نے مداری اور بندریا کو دیکھا تو شور و غل یکبارگی تھم گیا اور سب کے سب حیرت زدہ ہو کر مداری اور بندریا کی طرف دیکھنے لگے۔ تمام بندر جہاں تھے وہیں ساکت ہو گئے۔ کچھ خشمگی نگاہوں سے ایک دوسرے کو دیکھنے لگے، جسے پوچھ رہے ہوں کہ یہ ہمارے رنگ میں بھنگ ڈالنے آ گیا ہے۔ اتنے میں مداری نے اپنی بندریا کو آزاد کر دیا۔ پہلے تو وہ جھجکی اور سوچنے لگی کہ کیا کروں، پھر وہ آہستہ آہستہ آگے بڑھنے لگی۔ وہ چند ہی قدم آگے بڑھی تھی کہ کئی بندر دوڑتے ہوئے اس کی طرف آ گئے۔ انہوں نے بندریا کے گرد گھیرا ڈال دیا اور غضبناک نگاہوں سے اسے دیکھنے لگے۔ وہ چڑچڑ بھی کر رہے تھے اور اس کی طرف دیکھ بھی رہے تھے۔ بندریا خاموش اور بھیگی بلی بنی کھڑی تھی۔ اتنے میں ایک بندر گھیرا توڑ کر ایک طرف بھاگنے لگا اور دوڑ کر ایک غار میں داخل ہو گیا۔ کچھ ہی دیر بعد وہ واپس آیا تو اس کے ساتھ ایک اور بندر تھا، جو قد کاٹ میں سب سے بڑا تھا۔ وہ جب گھیرے والے مقام پر پہنچے تو تمام بندر خاموش ہو گئے۔ وہ سیدھا بندریا کے پاس پہنچا اور اپنا منہ اس کے منہ کے قریب لے گیا۔ وہ کافی دیر بندریا کے پاس یوں ہی کھڑا رہا، یوں لگ رہا تھا جیسے وہ اس سے پوچھ رہا ہو کہ تم کون ہو اور کہاں سے آئی ہو۔ جواب میں بندریا نے اسے اپنے اور اپنے مالک کے بارے میں بتایا ہوگا کہ اس کا مالک اس کا بہت خیال رکھتا ہے، اچھا کھانا دیتا ہے، مگر وہ آزادی کی نعمت سے محروم ہے۔ بندروں کے سردار نے اس کے مالک کی طرف دیکھا اور خاموش رہا۔ اس نے دیگر بندروں کو بھی منع کر دیا کہ وہ اس کو کسی قسم کا نقصان اور تکلیف نہ پہنچائیں۔ بندر سردار بندریا کو ساتھ لے کر غار کی طرف چل پڑا اور پھر وہ دونوں غار میں داخل ہو گئے۔ کئی اور بندر بھی پہاڑی کے دامن میں اتر گئے اور کئی اپنے اپنے ٹھکانوں کی طرف لوٹ گئے۔ صرف 2 بندر وہاں رہ گئے، جو ایک بڑے سے پتھر پر جا کر بیٹھ گئے۔ ان کی نظریں مسلسل مداری کے تعاقب میں تھیں۔ انہوں نے اس وقت تک وہاں بیٹھنا تھا جب تک وہ واپس نہ چلا جاتا، مگر اس نے خالی ہاتھ تو واپس نہ لوٹنا تھا۔ اس نے تو جیشوا توڑنے تھے۔ مداری اٹھا اور آگے بڑھنے لگا۔ بندروں نے اسے کچھ نہیں کہا۔ مداری نے کچھ کھانے کی چیزیں ان بندروں کی طرف پھینکی جو وہ خاص طور پر سنبھال کر اپنے ساتھ لایا تھا۔ دونوں بندر وہ چیزیں کھانے میں لگ گئے۔ اس عرصے میں مداری نے جیشوا کے کچھ گچھے اور کئی دانے توڑ لیے اور ایک کپڑے کے تھیلے میں ڈال لیے۔ جب وہ واپس مڑنے لگے تو بندروں کو یہ علم ہو گیا کہ وہ جیشوا توڑ کر لے جا رہا ہے، تو وہ اس کے پیچھے دوڑ پڑے۔ وہ ساتھ ہی ساتھ چیختے بھی جا رہے تھے۔ ان کے شور کی آواز سن کر کچھ اور بندر بھی آ گئے۔ مداری بھاگا آ رہا تھا۔ وہ جلد از جلد پہاڑ کی چوٹی پر پہنچ جانا چاہتا تھا، جہاں میں اس کی کامیاب واپسی کا انتظار کر رہا تھا، مگر بندروں نے اسے چوٹی پر پہنچنے نہ دیا۔ انہوں نے اسے دبوچ لیا۔ جیشوا کے دانوں والا تھیلا دور جا گرا اور وہ مداری کو گھسیٹتے ہوئے نیچے لے گئے۔ مداری چیخ رہا تھا اور مدد کے لیے چلا رہا تھا، مگر میں اس کی مدد کرنے سے قاصر تھا۔ اگر بندروں کو میری موجودگی کا علم ہو جاتا تو وہ مجھے بھی زندہ نہ چھوڑتے۔ میں نے دیکھا کہ بندر مداری کو غار میں لے گئے تھے، اس لیے بعد میں نہ تو میں نے اس کی چیخیں سنی اور نہ ہی کوئی بندر لوٹ کر باہر آیا۔ یقیناً انہوں نے مداری کا کام تمام کر دیا ہوگا۔ خوف اور دہشت کے مارے میری جان نکلی جا رہی تھی، مگر اس کے ساتھ ساتھ میری یہ خوش قسمتی بھی تھی کہ جیشوا کے دانوں والا تھیلا وہاں ہی پڑا رہ گیا تھا۔ میں نے موقع غنیمت جانا، دوربین سے ادھر ادھر دیکھا، مگر کوئی بندر نظر نہ آیا، تو میں جان ہتھیلی پر رکھ کر نیچے جا کر وہ تھیلا اٹھا لایا اور جلدی سے واپسی کا سفر اختیار کیا۔ میں نہ جانے کتنی دیر، کتنے گھنٹے بھاگتا رہا اور تھکا دینے والے سفر کے بعد میں اپنے ٹھکانے پر پہنچ گیا۔
थैले में जेशवा के 2 गुच्छे और मजीद दाने मौजूद थे। जेशवा के 1 दाना सुबह और 1 रात को खाने से मैंने 1 हफ्ते के अंदर ही अपने जिस्म में बेपनाह ताकत महसूस की। जोगी के शराब का असर ज़ाइल हो गया था और अब मैं एक मुकम्मल मर्द बन गया था। मैंने मुसलसल 1 माह जेशवा के दाने खाए। अभी मेरे पास काफ़ी दाने मौजूद थे। जेशवा के बारे में जो कुछ भी बताया गया था, जो कुछ मैंने सुना था, वो सच से बढ़कर साबित हुआ। मेरी तो काया ही पलट गई। अब मैं जिंदों में शुमार होने लगा था। मगर वो मेरी भूल थी। मैं तो शराबों के पीछे भाग रहा था। जोगी के शराब का असर ज़ाइल ना हुआ था। वो शराब मेरे ख़ानदान के साथ किसी जोंक की मानिंद चिमट गया था। मैं मलका मैकवा तक जा पहुंचा था। मैंने उसके हुस्न और जवानी की शराब पी ली, मगर मैं जिंदा रहा। मलका मैकवा का जहर मेरी ज़िंदगी न छीन सका। मलका के लिए सब कुछ गैर मुतवक्के था। शायद जेसवा ज़्यादा खाने से मेरे अंदर का जहर कुछ ज़्यादा ही बढ़ गया था, जिसकी वजह से सब कुछ उलट पलट हो गया था। मेरे अंदर भरे हुए जहर ने मलका की जान ले ली। उसने मेरी आंखों के सामने तड़प तड़प कर जान दे दी। मैं वो मंजर बर्दाश्त न कर सका और वहाँ से भागकर दूसरी पहाड़ी पर आ गया। मलका की मौत के साथ ही वहाँ एक ज़ोरदार धमाका हुआ था। यूँ लगा जैसे जलजला आ गया है। मैंने देखा सोने की वो कान और मलका की रिहाइशगाह आहिस्ता आहिस्ता ज़मीन में धंसने लगी और फिर वो आंखों से ओझल हो गए और वहाँ एक बहुत बड़ा सा गड्ढा बन गया, जिसमें से आग और धुआं निकलता रहा। और फिर वो गड्ढा पानी से भर गया और वहाँ एक तालाब सा नज़र आने लगा, जिसका पानी गहरा नीला हो गया। अब यूँ लग रहा था जैसे यहाँ कुछ भी ना था, मगर था जो अब ख़त्म हो गया था, सब कुछ ही। मेरी आरज़ुएं, ख्वाहिशात, उमंगें, गोया अचानक एक जलजला आया और मेरी खुशियों का महल भी आनन फानन ज़मींबोस हो गया। अब तारीख बर्रे आज़म से मेरा जी उचाट हो गया था। मैंने सारा कारोबार ख़त्म कर डाला और वापस हिंदुस्तान लौट आया। मैं कई बरसों बाद रामगढ़ आ रहा था। हवेली की वीरानी देखकर मेरा दिल और भी दुखी हो गया। मैं हवेली को अपनी असली हालत में देखना चाहता था, मगर मुझ में उसको आबाद करने की ताब ना थी। मैंने रामगढ़ में एक नई हवेली तामीर करवाई और फिर उसमें रहने के बाद वहाँ ही कारोबार शुरू कर दिया। कारोबार बेहतर अंदाज से चलने लगा था। इसी दौरान सुमिता मेरी ज़िंदगी में खुशबू का झोंका बनकर दाखिल हुई और मेरे दिलो दिमाग पर छा गई। उसकी शक्ल काफ़ी हद तक मैकवा से मिलती जुलती थी। उसका मासूम चेहरा, झील की तरह गहरी आंखें, प्यारी तराश के याकूती होंठ, अकीरा बदन, वो हर लिहाज से हसीन थी और पूजे जाने के काबिल थी। मैं उसकी परस्तिश करने लगा था। जल्द ही हम शादी के बंधन में बंध गए। शादी के लिबास में वो गजब ढा रही थी। उसकी अफशां से दमकती मांग, खूबसूरत पेशानी पर चमकता नौरतन टीका, लरसते कांपते होंठ, नाजुक सी नाक में पड़ी नन्ही सी नथ, भारी पपोटों और घनी पलकों वाली बंद आंखें, वो बहुत खतरनाक हद तक हसीन लग रही थी। वो हमारी सुहाग रात थी, उमंगों और आरजुओं भरी रात। सुमिता किसी परकटी चिड़िया की तरह मेरे आहिनी बाजुओं में फड़फड़ाती रही। सुबह का उजाला मेरे दामन में महरूमियों का अंबार लेकर आया। सुमिता मर चुकी थी। उसका जिस्म नीला पड़ गया था। लगता था उसके जिस्म में जहर फैल गया है। उसकी मौत का जिम्मेदार मैं ही था। वो जेशवा का असर था, जो कि अब भी मेरे वजूद और खून में जहर बनकर दौड़ रहा था। उसके बाद भी 2 और औरतें मेरी जिंदगी में आईं, मगर वो सुहाग रात को ही जिंदगी से नाता तोड़ गई। बरसों बीत गए हैं। अब मैं दिन ब दिन मौत की तरफ बढ़ रहा हूँ। जेशवा खाने की मुझे कड़ी सजा मिली है। मैं इस दुनिया में अकेला हूँ। मेरे पास ढेरों दौलत है, जिसका कोई वारिस नहीं है। दिल के आंगन में दुखों का राज है। उदासियों के पतझड़ हरसू बिखरे हैं। खुशियाँ तो मुझसे रूठ ही गई हैं। ये खुशियाँ भी जाड़े की धूप की तरह होती हैं। अभी पूरा आंगन भी रोशन नहीं हो पाता कि छाँव फैल जाती है। सहारों के तहत जीने वाले बेबस और नाकारा होते हैं। मेरी तरफ बारिश की मुंतजिर खेतियाँ अक्सर सूख जाती हैं। दूसरा मुख्तसर पुरस्रार किस्सा। पंडित नारायण आम से दर्जे का पंडित था। उमूमन बड़े दर्जे के पंडित उसे मुंह लगाना गवारा नहीं करते थे, मगर उसे किसी बात की भी परवाह नहीं थी। वो एक नया इल्म तलाश कर चुका था, मगर अभी उसने इसका तज़किरा किसी से नहीं किया था। उसके तज़किरा ना करने की वजह यह थी कि वो उन लोगों में से नहीं था जो अधूरे इल्म पर ही कनात कर ले, सिर्फ लोगों की वाहवाह समेटने के लिए। फीसागोरस के इल्म को उसने ख़ास जिहत में डाल दिया था। फीसागोरस एक कदीम यूनानी रियाजीदान, फ़लसफ़ी और मजहबी रहनुमा थे। पिछले 10 साल से पंडित किसी और से अपनाए हुए इस पुरस्रार इल्म की असलियत को जांचने पर लगा था, मगर बहुत खामोशी और राजदारी से। वो नहीं चाहता था कि किसी को हल्की सी भी भनक पड़े। खुद अपने बीवी बच्चों तक से उसे पोशीदा रखा था। गुजरते वक्त के वाक़यात लम्हा ब लम्हा उसके इस इल्म पर सच्चाई और अटल होने की मोहर लगा देते थे। पंडित ने अपने सीने में दबाई इस इल्म को
एक माहिर मुस्लिम आलिम से सीखा था। आलिम ने ज़ात पात से हटकर पंडित की लगन और चाहत को देखते हुए वो इल्म सिखा दिया, ताकि इस इल्म से मखलूक खुदा को फ़ायदा पहुँचे और फिर वो इल्म औरों तक भी पहुँच जाए। इंसान जिस बात को सबसे छुपाकर किसी गहरे नायाब की तरह अपने सीने में दफन रखना चाहता है, कुदरत उसे किसी न किसी बहाने ज़माने पर आश्कार कर देती है। वहाँ के मशहूर ठाकुर विजय की बेटी चंपा बीमार थी। ख्याल यही किया जा रहा था कि उस पर किसी ने जादू करा दिया है। चंपा अपने वालिदैन की इकलौती बेटी थी, इसलिए उसके बाप ने सारे हिंदुस्तान के जोगी, जादूगर, साधु और तबीब बुलवाने में कोई कसर न छोड़ी। सबके सब अपने इल्म की जोर आजमाई कर चुके, मगर चंपा की तबीयत बेहतर होने में नहीं आती। ना कोई दवा असर दिखा रही थी, ना दुआ। एक शाम पंडित नारायण ठाकुर विजय का दुख अपने दिल में महसूस करता खुद ही माली हवेली जा पहुंचा। ठाकुर पर गहरा मलाल तारी था और वो लॉन में कुर्सी पर बराजमान था। लॉन के पौधों की तराश खराश और फूलों की एक खास तरकीब की महारत और मेहनत का मुंह बोलता सबूत था। ठाकुर अपने मुलाजमीन भी चुनकर खानदानी रखता था। पंडित ने मलूल ठाकुर को प्रणाम किया। ठाकुर ने उसकी आवाज़ सुनकर तेवरी चढ़ाकर उसे देखा। उसके चेहरे पर वाज़ेह रकम था कि मैंने तुम्हें कब बुलाया, जो बिन बुलाए चले आए। पर जबान खामोश थी। पंडित का सर से लेकर पांव तक जायजा लेने के बाद ठाकुर ने ना गवारी से पंडित को बैठने का इशारा किया। पंडित खामोशी से बैठ गया, मगर ठाकुर का अंदाज देखकर सोचने लगा कि बात करे या बिन बात के वापस चला जाए। ठाकुर ने अंदर की तरफ से एक मुलाजिम को आवाज़ देकर पंडित के लिए कुछ पीने को लाने के लिए कहा। गोया वो उस पर अपनापन जताना नहीं भूला। पंडित को खामोश देखकर ठाकुर ने भवें उचकाते हुए पूछा, पंडित साहब कैसे आना हुआ, कोई माली ताउन दरकार है? पंडित ने नफ़ी में सर हिलाते हुए कहा, सरकार, मैं तो बिटिया रानी की बीमारी और आपकी परेशानी के ख्याल से हाजिर हुआ हूँ। ठाकुर ने हैरान होकर उसे देखा और उसके आने का शुक्रिया अदा किया। थोड़ी देर बाद पंडित गोया हुआ, सरकार, बिटिया रानी की तारीख़ पैदाइश क्या है? वो इब्तिदाई दौर था, जब तारीखें लिखने लिखाने का रिवाज नहीं था। ठाकुर ने याद करके उसे बताया, मगर मज़ीद तस्दीक के लिए मुलाजिम को अपनी पत्नी को बाहर भेजने का कहा। थोड़ी देर बाद ठाकुर विजय की पत्नी कामिनी देवी भी आ गई। पंडित को प्रणाम किया और ठाकुर विजय के साथ वाली कुर्सी पर बैठ गई। कामिनी, हमारी बिटिया 18 सितंबर को ही दुनिया में आई है ना? कामिनी देवी सोचने लगी। थोड़ी देर बाद ठाकुर से मुखातिब हुई, ठाकुर जी, बिलाशुबा आपकी याददाश्त बहुत अच्छी है, बस एक दिन आपने पहले कह दिया। चंपा 19 सितंबर को पैदा हुई थी। पंडित ने एक छाल ली और उस पर कुछ बनाने लगा। दोनों मियाँ बीवी हैरान रह गए, मगर खामोशी से पंडित को देखने लगे। कुछ देर बाद पंडित अपने हिसाब किताब से फारिग हुआ और ठाकुर से मुखातिब हुआ, ठाकुर साहब, बिटिया रानी पर ना तो कोई जादू है ना बीमारी है। ठाकुर ने हैरान होकर पंडित को देखा, तो फिर और क्या है अगर जादू नहीं और बीमारी भी नहीं? तुम कहना क्या चाहते हो आखिर? ठाकुर ने तेज से पूछा। पंडित ने मध्यम लहजे में जवाब दिया, ठाकुर साहब, ये अददों का चक्कर है। बिटिया के नाम का अदद भी एक है और तारीख़ पैदाइश का अदद भी एक। हमारे गांव का नंबर भी इत्तिफाक से एक है और बिटिया रानी 19वें साल में है, यानी एक अदद ये भी। सारे एक के अदद ज़ेर असर आने की वजह से बिटिया रानी बेसुकून है, सो नहीं पाती और चिड़चिड़ापन, सर दर्द के मसाइल होते हैं। ठाकुर ने हैरत से पंडित की तरफ देखा, क्योंकि उसने पंडित को नहीं बताया था कि उसकी बेटी सो नहीं पाती। थोड़ी देर बाद ठाकुर ने पंडित से पूछा, अब इसका हल? पंडित ने कहा, बिटिया रानी का नाम बदल दें, जो किसी और मजबूत अदद के तहत हो, और सब पर जोर दें कि बिटिया को उसी नाम से पुकारें। अगर कुछ दिन जगह बदल सकें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। ठाकुर ने पंडित से कहा, तुम ही कोई नाम बता दो, जहाँ सबकी बातों पर अमल किया, तुम्हारी बात पर भी अमल करके देख लेते हैं। पंडित ने एक नाम बता दिया और घर आ गया। कुछ दिन गुजरे होंगे कि एक दिन उसके घर के दरवाजे पर दस्तक हुई। दरवाज़ा खोला तो हैरान हो गया। दरवाजे पर विजय ठाकुर, अपने दर्जन भर मुलाजिम और कई पंडित खड़े थे। ठाकुर ने बढ़कर उसका हाथ चूम लिया और बोला, पंडित नारायण, आप तो महान हो, ऊंचा है आपका इल्म। मेरी बेटी बगैर दवाए, बगैर टूने टोटके के ठीक हो गई। ठाकुर की देखा देखी दीगर बड़े पंडित भी पंडित नारायण का हाथ चूमने लगे। सबसे बड़ा पुजारी आगे बढ़ा और शिकवा कुना नज़रों से उसे देखते हुए मुखातिब हुआ, नारायण, तुमने इतना बड़ा इल्म ढूंढ निकाला और हमें बताना तक गवारा नहीं किया, ये तो अपनों वाली बात ना हुई। पंडित नारायण ने सर झुका लिया। उसने मुनासिब ना समझा कि उन्हें जताए कि तुम सब तो मुझसे बात तक करना गवारा नहीं करते थे। सबके जाने के बाद पंडित नारायण का बेटा पास आया और बोला,
पिता जी, मुझे फख्र है कि आप मेरे पिता हो। ये पंडित नारायण के उस बेटे के अल्फाज थे जो बाप से हमेशा तहकीर से बात करता था। आज उसे अपने इसी बेटे से मान मिल रहा था। कुछ दिन बाद पंडित नारायण को बड़े पंडित ने मंदिर में बुलाया। जब वो मंदिर में पहुंचा तो पंडित कृष्ण महाराज उसे मंदिर से मुल्हिक अपने खास कमरे में ले गए। ये उसके लिए एजाज़ था, क्योंकि महाराज कभी किसी को उस कमरे में आने की इजाज़त नहीं देते थे। महाराज ने प्यार से नारायण को बिठाया और मुखातिब हुआ। नारायण, मैं चाहता हूँ कि ये इल्म सिर्फ खुद अपने तक महदूद न रखो, तुम मुझे भी सिखाओ, ताकि मैं बाकी सब छोटे पंडितों को सिखा सकूं। मगर हमें इस बात का खास ख्याल रखना होगा कि ये इल्म पंडितों तक महदूद हो जाए। आम आवाम इस इल्म का बोझ नहीं उठा सकती, और वैसे भी ये पंडितों के लिए फ़ायदेमंद होगा। हम सब मौजूद हैं आवाम की सेवा के लिए, तो आवाम के जहन पर इजाफी बोझ डालने का क्या फ़ायदा। और फिर पंडित नारायण की तरफ देखा। पंडित नारायण बोला, आप मुझसे ज़्यादा तजर्बाकार और गयानी हैं, जो आप ठीक समझें। फिर पंडित नारायण कुछ वक्त महाराज के साथ उसी खास कमरे में बिताने लगा, और महाराज ज़ौक़ व शौक़ से वो इल्म सीखने लगा। एक दिन पंडित नारायण के घर पर एक मुसलमान नौजवान आया, जिसने इस इल्म को हासिल करने के शौक़ का इजहार किया। खुशकिस्मती से पंडित का बेटा और पत्नी घर में मौजूद न थे, वरना क़यामत आ जाती कि एक मुसलमान ने उनके दरवाजे को छुआ भी कैसे। पंडित उस नौजवान की आंखों में इल्म की लगन भांप गया और उसे इल्म सिखाने की हामी भर ली। मगर जगह नदी के किनारे एक दरख्त के पास तय हुई। वह बहुत पुराना और तनावर दरख्त था। पंडित उसकी ओट में बैठकर उस नौजवान को इल्म सिखाने लगा। गांव में किसी को खबर तक न थी। फिर यही मामूल बन गया। पंडित नारायण महाराज को भी वो इल्म सिखाता, और मंदिर से वापसी पर उस नौजवान को। पंडित को हैरत थी कि महाराज से ज़्यादा वो नौजवान जल्द सीख रहा था, और न सिर्फ सीख रहा था बल्कि उसे मज़ीद शाखों में फैला भी रहा था। महाराज और वो मुसलमान नौजवान दोनों 2 माह में वो इल्म सीख चुके थे, मगर उस नौजवान ने इस इल्म से मज़ीद जो कुछ कर लिया था और जितना आगे बढ़ गया था, महाराज वहाँ तक शायद मरते दम तक न पहुँच पाता, क्योंकि वो लकीर का फ़कीर था। जितना पंडित ने उसे सिखा दिया था, बस वही उसे आता। अब महाराज को ये फिक्र दामनगीर हो गई कि अगर पंडित नारायण ने जनता को बता दिया कि महाराज उससे इल्म सीखता रहा, तो जनता की नज़र में उसका दर्जा कम हो जाएगा। मगर इसका हल उसे नहीं सूझ रहा था। एक दिन पंडित का बेटा भी वहाँ आ गया और महाराज से राजदारी से मुखातिब हुआ। एक ज़रूरी बात बतानी है आपको। महाराज उसे कोने में ले गया। मेरे पिता सिर्फ आपको इल्म नहीं सिखा रहे, बल्कि एक मुसले को भी सिखाता है। कल मैंने उन दोनों को दरख्त के पास नदी किनारे देखा है। महाराज के चेहरे पर शैतानी मुस्कुराहट फैल गई। बहाना उसे मिल गया था। उसने तमाम पंडितों को इकट्ठा किया और उनसे बात की। एक मुसलमान लड़के को इल्म सिखाना, ये बात ही उनके गैज़ो गज़ब के लिए काफ़ी थी। अगले दिन जब पंडित नारायण महाराज के कमरे में दाखिल हुआ, तो महाराज के तेवर ही बिगड़े हुए थे। गज़ब से बोला, तूने मुझे और एक मलीज को एक बराबर जाना? तेरा ये जुर्म नाकाबिल माफ़ी है। और ये कहते ही तेजधार खंजर पंडित के सीने में उतार दिया। थोड़ी देर बाद ही पंडित तड़प तड़प कर साकित हो गया, और उसके साथ ही पंडितों ने पंडित नारायण की लाश घसीटी और मंदिर की झाड़ियों के पीछे ले जाकर गड़ा खोद कर दफन कर दी। वो मुसलमान नौजवान दरख्त के नीचे मुंतजिर रहा, मगर आज उसका उस्ताद ना आया। आज तक ऐसा ना हुआ था। एक आध दिन में उड़ती उड़ती खबर उस तक पहुंची कि उसका उस्ताद अचानक कहीं गायब हो गया। उसे याद आ गया कि गायब होने से 2 दिन पहले उस्ताद ने अपनी मौत का दिन और साल निकाला, जो इत्तिफाक से वही दिन था, यानी 2 दिन बाद का। और उसके उस्ताद ने उससे कहा था कि मैंने ये इल्म दूसरों पर आजमाया, मगर पहली बार मैंने इस इल्म से अपने बारे में कुछ निकाला। 2 दिन बाद साबित हो जाएगा कि ये बात दुरुस्त साबित होती है या गलत। अगर दुरुस्त साबित हुई तो तुम फ़ौरन जगह बदल जाना। याद आती उसने वहाँ से रुख्ते सफ़र बांधा और नामालूम मंजिल की तरफ रवाना हो गया। उसके वहाँ से निकलने के बाद मंदिर के पुजारी उसको कत्ल करने का मंसूबा बना रहे थे, इस बात से बेखबर कि वह नौजवान उनकी पहुँच से दूर जा चुका है। उसके उस्ताद ने वो बेशकीमती इल्म ही उसे नहीं सिखाया था, बल्कि उसकी जान भी बचाई थी। उधर महाराज ने पंडित नारायण के बेटे से वादा किया था कि उसके बाप की जगह मंदिर अब वो संभालेगा, मगर उसने नारायण के बेटे की जगह अपने किसी दूर के रिश्तेदार को सौंप दिया था और उन्हें घर खाली करने का कह दिया था, ताकि मंदिर का नया पंडित वहाँ क़याम कर सके। अब नारायण के बेटे को अपनी गलती का एहसास हुआ कि वो तो अपने बाप से वो इल्म भी हासिल न कर सका, और बाप भी महाराज की ज़बान पर एतबार करके खो दिया। बाप के इल्म पर खाने वाले को अब खुद कमा कर 2 वक्त की रोटी खाना मुश्किल था।
وہ माँ बेटा कभी एक बस्ती तो कभी दूसरी बस्ती में दर बदर फिरते रहे। अचानक एक बस्ती में उनका सामना उसी मुसलमान नौजवान से हो गया। वहाँ उस नौजवान को बहुत कदर व मंजिलत हासिल थी। सिख, हिंदू, मुसलमान सब उसकी इज्जत करते थे। उसने गांव के लोगों से कहकर माँ बेटे को एक घर दिलवा दिया। रोज गांव के किसी न किसी घर से खाना आ जाता। माश की वजह से फिक्र खत्म हुई तो नारायण के बेटे की शैतानियत फिर से जागी। उसने दिल में तय कर लिया कि अब वो महाराज को खबर भारी मुआवजा लेकर ही बताएगा। बाप की तरह आपके महाराज उसे धोखा नहीं दे सकेगा। वो नौजवान उसकी माँ के पास पहुंचा और लक्ष्मण के बारे में दरियाफ्त किया। माँ ने नाइल्मी का इजहार किया कि वो सुबह बगैर कुछ बताए कहीं चला गया है। मगर लक्ष्मण की माँ को इस बात ने चौंकाया कि आज अचानक वो उसके बेटे के बारे में दरियाफ्त करने लगा। मगर उसने टालना चाहा, मगर माँ भी अपनी बात पर अड़ी रही। मजबूर होकर नौजवान गोया हुआ। पंडित नारायण को कत्ल किया गया है, जिसमें लक्ष्मण भी शामिल था। आज वो मेरी मौत का सोचकर यहाँ से महाराज के पास गया है, मगर वो ये नहीं जानता कि वो खुद अपनी मौत के रास्ते पर कदम रख चुका है। मैं यही सोच कर आया था कि शायद उसे रोक पाता। माँ हैरान हो गई। लक्ष्मण की बातों से उसे भी कभी कभी ये महसूस होने लगता, मगर वो इसे अपना वहम जानती। मगर आज वो हैरान रह गई और उस नौजवान से मुखातिब हुई। सब कुछ जानते हुए भी तुमने हमें रहने को घर दिलाया, खाने का कोई मसला नहीं होने दिया, और फिर ये जानकर भी कि मेरा बेटा तुम्हारा कातिल बन सकता है, उसे खुद मारने की बजाय उसे बचाने के ख्याल से आ गए। तुम कैसे इंसान हो? नौजवान ने मुस्कुराकर जवाब दिया, माँ जी, गैब का हतमी इल्म सिर्फ खुदा के पास है। मैंने इसे एक इल्म समझकर हासिल किया, और चूंकि आज तक कोई हिसाब गलत साबित नहीं हुआ, इसलिए यकीन हो गया कि ये इल्म सच्चा है। और मैं सिर्फ ऐसे लोगों की मदद करना चाहता हूँ, और मेरा यकीन है कि होगा वही जो मेरा अल्लाह चाहेगा। अगर कोई चीज़ अटल है तो वो मेरे रब की मर्जी है, इसके सिवा कुछ नहीं। ये कहकर वो नौजवान पलट गया। 2 दिन बाद लक्ष्मण की लाश घर पहुंच गई थी। बस्ती से निकलते ही अनजाना हादसा उसकी जान ले गया। उस नौजवान ने इस इल्म को अपने तक महदूद रखने की बजाय करतास पर बिखेर दिया, ताकि जो भी चाहे इससे मुस्तफिद हो सके और इस जुर्म में किसी उस्ताद को मौत के घाट न उतारा जाए। उससे होता हुआ वो इल्म कैरो तक पहुंच गया, जिसने उसे नई जिहद दी और मजीद आम अल्फाज में आम फहम बनाकर लोगों के आगे अपने वसी तजर्बात की रोशनी में किताबी शक्ल में पेश कर दिया। अगर मुसलमान आलिम, पंडित और बाद का मुस्लिम नौजवान अपने दिल को वसअत देकर इस इल्म को आगे ना फैलाते तो शायद कोई जान भी ना सकता कि इल्मुल आदात क्या हैं। आज लोग इस पुरस्कार इल्म को रोज़मर्रा ज़िंदगी में बाकायदगी से इस्तेमाल करते हैं। सदियां गुजर गईं और सालों गुजर जाएंगे, मगर आदात का रक्स जारी रहेगा। और कहानी के आखिर में आपकी गुजारिशात पर आपके नाम। पहला नाम है शब्बीर साहब कराची से, इरा मुनीर साहिबा सुरजानी टाउन कराची से, आसिफ खान हैदराबादी हैदराबाद से, मोहम्मद शावेज़ गाज़ियाबाद लोनी से, मोहम्मद रेहान मुंबई महाराष्ट्र से, मोहम्मद इलियास सूफ़ी साहब भंखेड़ नागपुर से, अमान खान साहब सऊदी अरेबिया से, नौशाद मंसूरी साहब सऊदी अरेबिया से, और नजम हुसैन साहब, शहर का नाम नहीं लिखा, पाकिस्तान से हैं। आपके प्यार भरे कमेंट्स का बेहद शुक्रिया। कहानी अच्छी लगी हो तो दोस्तों के साथ लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय का इजहार कीजिएगा, और चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिए। शुक्रिया।